बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत सफ़िया ने कहा कि मैं अपने भाई की लाश देखकर इंतहाई सब्र और हिम्मत से काम लूँगी। एक और आवाज़ गूंजी, मेरे चचा हमज़ा ने क़राबत का हक़ अदा किया और नेक अमाल करने में सबकत ले गए। ये वो जुमला है जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर दोहराया करते थे। हज़रत हमज़ा की शख्सियत की गहरी तासीर और मकबूलियत इस कदर ज़्यादा थी कि सहाबी अपने बच्चों के नाम उनके नाम से मौसूम करते थे। नाज़रीन ग्रामी, सवाल तो ये है कि इतने बुलंद मर्तबे और नामवर इस्लामी शख्सियत की आखिरी 2 दफ़ा कब्र क्यों खोली गई। ये तो सब जानते हैं कि प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा से बेहद मोहब्बत किया करते थे कि एक दफ़ा एक सहाबी बारगाह रसालत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, मेरे यहाँ लड़के की वलादत हुई है, मैं इसका क्या नाम रखूँ। तो रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में मुझे अपने चचा हमज़ा से मोहब्बत है, लिहाजा इन्हीं के नाम पर अपने बच्चे का नाम रखो। नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से 2 साल पहले आपके चचा और रज़ाई भाई सैयद शुहदा शेर खुदा हज़रत सैयदना हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब पैदा हुए। आपकी कुनियत अबू अमारा थी। आप नहायत हसीन और जमील, दुबले पतले, चौड़ी छाती और दराज कद थे। आप अपने भतीजे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते थे और उनकी हिफाजत में पेश पेश रहते। बल्कि अगर ये कहा जाए कि उनके सामने होते हुए किसी काफिर की जुर्रत ना होती कि नबी करीम के ख़िलाफ़ कोई नाज़िबा लफ्ज़ भी बोल दे। इसी तरह ऐलान नबूवत को 6 साल गुजर चुके थे कि एक दिन कोहे सफ़ा के करीब एक बांदी ने आपको शिकार से वापसी पर रोका और कहने लगी, ए अबू अमारा, काश आप पहले आ जाते। थोड़ी देर पहले ही अबू जहल ने आपके भतीजे मोहम्मद को गालियाँ निकाली हैं और हाथापाई भी की है, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया और चले गए। ये सुनते ही आप जोश में आ गए, तेज़ी के साथ खाना काबा की तरफ बढ़े, बगैर किसी को कुछ कहे सीधा अबू जहल के पास गए और जाते ही उसके सर पर ज़ोर से अपनी कमान दे मारी। अबू जहल के सर से खून का फव्वारा निकल पड़ा और साथ ही फरमाने लगे, आज से मेरा दीन वही है जो मेरे भतीजे मोहम्मद का है। अगर किसी में ताकत है तो मुझे रोक के दिखाए। आप मदीना तशरीफ़ लाए तो इस्लामी लश्कर के पहले अलंबरदार बने। 2 हिजरी में होने वाली पहली जंग में आपने बेशुमार काफरों को जहन्नम वासिल किया। मक्का की मशहूर जंग जो और पहलवान उत्बा को हज़रत हमज़ा ने ही एक ही वार में ख़त्म किया, जिसके बाद पूरे अरब में हज़रत हमज़ा की धाक बैठ गई। शवालुल मुकर्रम 3 हिजरी ग़ज़वातुल उहद शुरू होता है कि जिसमें कुफ़ार ग़ज़वा बदर का बदला लेने के लिए मुसलमानों पर हमला करते हैं। उनका सबसे बड़ा मकसद हज़रत हमज़ा को शहीद करना है, क्योंकि जितना नुकसान ग़ज़वा बदर में कुफ़ार मक्का को उन्होंने दिया और कोई ना दे सका। जुबैर बिन मुताम ने अपने ग़ुलाम वहशी को, जो कि नेज़ा चलाने में माहिर था, तो उसको लालच दिया कि अगर तुम मेरे चचा को कत्ल करने वाले हज़रत हमज़ा को शहीद कर देगा तो इसे आज़ाद कर दिया जाएगा। हिंद ज़ौजा अबू सुफ़ियान ने भी वहशी को कसीर इनाम का लालच दिया, क्योंकि हिंद का बाप उत्बा को हज़रत हमज़ा ने जंग बदर में कत्ल किया था। चुनांचे वहशी ने हज़रत हमज़ा को धोखे से किसी और से लड़ाई के दौरान पीठ में नेज़ा मार कर बेदर्दी से शहीद कर दिया। ये सारा वाक़या इसी तरह बुखारी और मुस्लिम में रवायत हुआ है। हज़रत हमज़ा का पेट चाक करके उनका कलेजा निकाल कर हिंदा ने चबाया। फिर हिंदा ने काफिर औरतों के साथ मिलकर हज़रत हमज़ा के कान नाक काट कर इन्हें लड़ी में परो कर उनके कड़े बाजूबंद और पाजेब बनाए और इन्हें पहनकर मक्का में दाखिल हुई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हमज़ा के जिस्म को देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे। आपके कटे हुए जिस्म को देखकर शिद्दत गम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ बुलंद हुई और फरमाया, हमज़ा,
سید الشہداء ہیں۔ مسلمانوں ذرا ایک دفعہ اس منظر کو سامنے لائیے کہ جب حضرت حمزہ کی بہن حضرت صفیہ کو پتہ چلا کہ ان کے بھائی شہید ہو گئے، وہ ان کو دیکھنے کے لیے آئیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے بھائی کا کٹا ہوا جسم دیکھنے نہ دیا۔ خیر، حضرت صفیہ لائی گئی چادر میں حضرت حمزہ کو کفن دیا گیا۔ چادر اس قدر چھوٹی تھی کہ سر ڈھانپتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے، اور اگر پاؤں ڈھانپے جاتے تو سر ننگا ہو جاتا تھا۔ اللہ اکبر! حضور فرمانے لگے کہ سر کو ڈھانپنے دیا جائے اور پاؤں پر گھاس ڈال دی جائے۔ حضرت حمزہ کی قبر کشائی کی پہلی روایات حضرت جابر نے بیان کی ہے، جسے امام مسلم اور بخاری نے بھی روایت کیا ہے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں، جنگ احد کے 40 سال بعد معاویہ بن ابو سفیان کے دور حکومت میں انہوں نے ایک نہر احد کے مقام پر نکالنے کا حکم صادر کیا۔ جب اس نہر کا کام شروع ہوا تو منادی نے مدینہ میں یوں صدا لگائی، جن لوگوں کے شہید رشتہ دار احد میں دفن ہیں، قبر کشائی کر کے اپنے اپنے شہداء کے جسد کسی دوسری جگہ منتقل کر لیں تاکہ وہ پانی سے محفوظ رہ سکیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ یہ سن کر مدینہ والے احد کی طرف نکل پڑے، جن میں خود بھی شامل تھا، کیونکہ میرے والد عبداللہ بھی احد کی جنگ میں شہید ہوئے تھے اور وہاں ہی دفن تھے۔ میرے والد عبداللہ اور عمرو بن جموح ایک ہی قبر میں دفن تھے۔ شہادت کے وقت عمرو بن جموح کی پیشانی زخمی تھی اور میرے والد نے عمرو کی پیشانی پر ہاتھ رکھا ہوا تھا اور اسی حالت میں دونوں شہید ہوئے۔ اس لیے جب صحابہ ان کا ہاتھ ہٹاتے تو پیشانی سے خون نکلنے لگتا، جس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ان دونوں کو اسی حالت میں ایک ہی قبر میں دفن کیا گیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ جب حکومتی سپاہیوں نے میری موجودگی میں میرے والد عبداللہ اور عمرو کی قبر کھولی تو جیسے ہی عمرو کی پیشانی سے میرے والد کا ہاتھ ہٹاتے تو تازہ خون کے فوارے نکلنا شروع ہو جاتے۔ یہ معاملہ دیکھ کر انہوں نے یہ قبر بند کر دی۔ اس کے بعد سپاہی حضرت حمزہ کی قبر کی طرف بڑھے اور قبر کھودتے ہوئے حضرت حمزہ کے پاؤں پر کدال لگی تو ان کے پاؤں سے تازہ خون نکلنے لگا۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں کہ میں اس بات کا عینی شاہد ہوں کہ تمام شہداء کے جسم تر و تازہ تھے اور حضرت حمزہ تو ایسے لگ رہے تھے جیسے سو رہے ہوں۔ جب سپاہیوں نے شہداء کا یہ عالم دیکھا تو مزید قبر کشائیوں کو روک دیا گیا۔ مزید سبھی کو اسی حالت میں دفن کر دیا گیا جیسے پہلے تھے۔ حضرت حمزہ کی دوسری دفعہ قبر کشائی سلطان عبدالحمید ثانی کے دور میں انہوں نے 1904 میں کروائی، جب انہیں خواب میں یہ اشارہ ہوا کہ حضرت حمزہ کے جسد مبارک پر پانی موجود ہے۔ انہوں نے قبر کھدوا کر اس کے ارد گرد 50 فٹ گہرائی تک سیسہ پلائی دیواریں بنوا دیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔